आके सरे राह कभी, वाह, थाम लो आके मेरा हाथ सरे राह कभी, काम जोखम का मगर करके दिखाओ तुझसे। अरे वाह, बहुत खूब। मैं भी आपको जवाब देना चाहता हूँ इसका, लेकिन एक कॉल के बाद। जी अस्सलाम वालेकुम, कौन और कहाँ से? जी वालेकुम अस्सलाम, मैं मोहम्मद अली लंदन से बोल रहा हूँ और मैं माजरत चाहता हूँ कि अपना मोहतरमा का नाम पूछ सकता हूँ मैं? जी मोहम्मद अली साहब लंदन से, पहली बात तो ये कि आपको खुश आमदीद कहता हूँ मैं, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का। हमारे साथ आज जो खूबसूरत शायरा मौजूद हैं उनका नाम है जी नगमाना कमल शेख साहिबा। आप नगमा? गाहे गाहे मेरा नाम नगमाना बताते रहें, जी, थोड़ी थोड़ी देर बाद मेरा नाम बताते रहें। आपने कहा बिल्कुल ऐसे ही, नगमाना कमल शेख साहिबा। आपको मेरी आवाज़ ठीक आ रही है? बिल्कुल सही आ रही है बिल्कुल आ जी। रही है जी। अच्छा, इधर थोड़ी सी मुझे डिस्टर्बेंस हो रही थी, चलो कोई बात नहीं। अभी फैज़ अहमद फैज़ साहब का भी जिक्र चला। जी, जी। ये मेरे भी डैडी इधर शायर हैं, लेकिन जी। मैं शायर नहीं, मैं 2-3 लाइनें लिखता हूँ, उसके बाद मुझे नहीं पता चलता कि आगे मैंने क्या आप लिखा शायर है। नहीं हैं, आप इब्ने शायर हैं। जी, तो फैज़ अहमद फैज़ साहब की बात है, क्या बात है। आज याद आ गया उनकी बात कि जी। ये काला कादर है। मैं नारवाल का रहने वाला हूँ, वो काला कादर के रहने वाले बिल्कुल थे। बिल्कुल ऐसे तो ही। जब भी फैज़ अहमद फैज़ साहब आते थे तो उनके गांव में डैडी को मैं ड्रॉप करने के लिए जाता था। तो फैज़ अहमद साहब के क्या कहने, आते थे कोट टाई उन्होंने उतार देना और वो धोती पहनी और बनैन पहनी हाँ। और बाहर खेतों में बैठ जाना। मैंने और तो उनको जितने भी लाहौर शायर में आते देखा है, मॉडल टाउन में। जी मैंने तो उनको लाहौर मॉडल टाउन में देखा है और किसी गांव में नहीं और देखा। उस वक्त वो नहीं, धोती नहीं, और जब बनियान में अपने नहीं घर होते आते थे। थे, मैं उसकी उस वक्त की बात कर रहा हूँ। जी, जी। तो एक दफा उनकी नारवाल कॉलेज के अंदर वो जो फैज एकेडमी थी, जी, जी। वो मेरी डैडी ने ही बुनियाद रखी थी। जरा है नाम मिर्जा- बताएंगे अपने डैडी का? उनका नाम है मिर्जा अब्दुल हमीद एडवोकेट शिकेब। इधर वॉल्थम स्टोर में उनको सभी शायर जानते हैं। अभी आजकल वो बुक भी लिख रहे हैं। अच्छा, मैं आपके तो कलर को बताऊं कि मेरे जो ससुराल हैं वो सियालकोट में हैं। माशाल्लाह, हम नारवाल के रहने वाले। तो मैं वो बता रहा था, फैज़ का जिक्र मैं कर रहा हूँ कि उनकी जो वाइफ थे वो अपना उनको इनवाइट किया गया कि कॉलेज के अंदर के, क्योंकि वो फैज़ अहमद साहब तो अपना वफात पा चुके थे उस वक्त। अच्छा अच्छा। तो उनको इनवाइट किया गया। एलिस को? तो वो उन्होंने थोड़ी सी टूटी फूटी पंजाबी के अंदर बात की, उनको सिखाई गई थी। तो उन्होंने कहा कि मैं एक वाकया सुनाती हूँ कि जब मैं नारोवाल रेलवे स्टेशन पे उतरी तो वहां पे मैंने टांगे वाले को ये कहा कि भाई साहब मैंने जाना है काला कादर। तो वो टांगे वाला कहता है अच्छा अच्छा बहन, आपने फैजे के पिंड जाना है। तो वो उसने के टांगे में बैठ गई अपनी बेटी के साथ, वो उसको लेके गया। तो कहती जब मैं आप गाँव में पहुंची तो मैंने पैसे निकाल के उसको दिए कि ये लो तुम्हारा किराया जो है। तो वो टांगे वाला कहता कि देखो बहन, जो हमारी गांव की नो होती है, जो हमारी गांव की नो है, हम उससे कभी पैसे नहीं लेते। तो उसने मुझसे पैसे नहीं लिए। तो बड़ी अच्छी उन्होंने पंजाबी बोली उस वक्त कॉलेज के अंदर। तो आज ये है कि मेरे पास कलाम बहुत पड़ा हुआ है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली कि मैं दूसरे घर में बैठा हुआ हूँ कि जहाँ पे मेरे पास डैडी का कलाम नहीं है। लेकिन एक दो लाइनें हैं शायद मुझे बचपन में जो उन्होंने लिखी थी, छोटी सी नज़म दी थी स्कूल में पढ़ने के लिए। उस वक्त मार्शल का दौर था, जन ज़ियालत साहब थे उस वक्त वो इनकलाबी शायर हैं माशाल्लाह। अच्छा, आपके डैडी बाकायदे हयात हैं माशाल्लाह? जी जी हाँ जी, इधर ही लंदन में है, वो काम कर रहे हैं। आप अपना वॉल्थम स्टोर में जितनी कोई भी शायर है उनसे पूछ लें, वो मेरे ख्याल से उनसे लिंक जानते होंगे डेफिनेट उनको। अच्छा अच्छा। आप तो ऐसा कीजिए, कॉल बंद करने से पहले ना अगर कंट्रोल रूम में कोई अपना या अपने डैडी का कॉन्टैक्ट ऑफकोर्स डिटेल छोड़ इंशाल्लाह मैं दीजिए। छोड़ दूंगा मैं उसका। तो शुक्रिया। मेरे दोस्त असर साहब भी आए थे, बड़ा खुशी हुई उनको भी, उन्होंने भी कलाम पढ़ा, उनसे भी बात होती थी दूसरे टीवी के ऊपर। तो उनकी छोटी सी नज़म थी। जी जी इरशाद कीजिए। गाँव में भी दुख फैले हैं, शहरों में भी गम। गाँव में भी दुख फैले हैं, शहरों में भी गम। आओ किसी सहरा में जाकर डेरे डाले हम। बहुत खूब। गाँव में भी दुख फैले हैं, शहरों में भी गम। आओ किसी सहरा में जाकर डेरे डाले हम। मैं भी घायल। मैं भी घायल, मुझे जितनी याद है मैं बता देता हूँ। जी जरूर जरूर। सॉरी, मैं भी घायल तू भी घायल, मैं भी घायल तू भी घायल। आओ लगाएं एक दूजे के जख्मों पे मरहम। बहुत अच्छा। मैं भी घायल तू भी घायल, घायल सारे लोग। सॉरी, मैं भी घायल तू भी घायल, घायल सारे लोग। आओ लगाएं एक दूजे के जख्मों पे मरहम।
अपना मसला भूख है प्यारे, अपना मसला भूख है प्यारे, हम हैं भूखे लोग, हम क्या जाने क्या होते हैं जुल्फ के पेचो खम। अपना मसला भूख है प्यारे, हम हैं भूखे लोग, हम क्या जाने क्या होते हैं जुल्फ के पेचो खम। तू शायर है कहता जा तू सच्ची बात शिके, तू शायर है कहता जा तू सच्ची बात शिके, होते हैं तो होने दे तू लोगों को बरहम। वाह। तो उनका बहुत, ये तो मेरी स्कूल टाइम की उन्हें नज़म लिखी थी, मुझे थोड़ी सी जुबानी याद है। पंजाबी भी लिखते हैं वो, उन्होंने बहुत सारी तरह कलाम लिखा हुआ है। तो मेरे पास नेक्स्ट प्रोग्राम जब आपका आएगा इंशाल्लाह मैं रेडी तैयार करके तो उनका नया कलाम पुराना कलाम मैं सारा इकट्ठा करके रखूंगा, तो आपकी खिदमत में पेश करूंगा। तो बड़ी खुशी हुई मुझे आपसे मिलके। तो मैं तो छोटे छोटे 3-3-4 लाइनों के गाने वगैरह लिखता रहता हूँ, कोई छोटे मोटे, तो वो कभी मौका मिला तो फिर आपको माशाल्लाह आप छोटे छोटे लिखते रहिए, मोटे भी हो जाएंगे। बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का, अपनी डिटेल छोड़ दीजिए और इंशाल्लाह आपसे रब्ता रहेगा। आपके कलाम का भी बहुत बहुत शुक्रिया, आपकी कॉल का बहुत बहुत शुक्रिया। और अब आप पर भी ये लाजिम हो चुका है कि आप आइंदा भी हमारे प्रोग्राम में कॉल अमजद साहब ये गम की बात कर रहे थे। जी जी, तो गम के बारे में आपने भी कोई गम निकाल लिया है? जी हाँ। वाह। तो मैं ये चंद अशार, एक मेरी दूसरी किताब है, किताब नंबर 7 में थे ये कि गम मेरी ज़िंदगी का हिस्सा है। गम मेरी ज़िंदगी का हिस्सा है, गम मेरी ज़िंदगी का हिस्सा है, दर्द एक आग ही का हिस्सा है। वाह। और अपने अंदर सफ़र में रहती हूँ, अपने अंदर सफ़र में रहती हूँ, ये सफ़र रोशनी का हिस्सा है। वाह वाह। और बांध लेती हूँ सोच कर सामान, हिजरतें बेबसी का हिस्सा है। हिजरतें बेबसी का हिस्सा है। बहुत खूब। और वक्त के रूबरू नहीं झुकते, वक्त के रूबरू नहीं झुकते, मेरे बच्चे मुझी का हिस्सा है। वाह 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 वाह, बहुत खूब बहुत खूब। गम मेरी ज़िंदगी का, वो गमों की बात कर रहे थे तो मैंने कहा चलो कोई गम नहीं, हम सुना देते हैं आपको। बिल्कुल। आप ने बात इश्क की थी, तो मुझे वहाँ पर आपकी सुई लगी। मैं उस इश्क का जवाब इश्क से देना चाह रहा था। जी इरशाद में कि कभी इश्क हो तो पता चले, कभी इश्क हो तो पता चले कि बिसाते जहाँ पे अजाब उतरते हैं किस तरह, बिसाते जहाँ पे अजाब उतरते हैं किस तरह, शब व रोज़ दिल पे अताब उतरते हैं किस तरह। कभी इश्क हो तो पता चले। ये जो लोग से छुपे हुए, ये जो लोग से हैं छुपे हुए पसे दोस्तां, तो ये कौन है? ये जो रोग से हैं छुपे हुए पसे जिस्म जां, तो ये किस लिए? ये जो कान है मेरे आहटों पे लगे हुए, तो ये क्यों भला? ये जो होंठ है सफ़े दोस्तां में सिले हुए, तो ये किस लिए? ये जो इस तरह रचा हुआ है वजूद में, ये जो इस तरह रचा हुआ है वजूद में, तो ये क्यों भला? ये जो संग सा कोई आ गिरा है, ये जो संग सा कोई आ गिरा है जमूद में, तो ये कब से है? और ये जो दिल में दर्द सा चिढ़ा हुआ है लतीफ़ सा, सो ये कब से है? और ये जो पुतलियों में कोई अक्स है खफीफ सा, सो ये कब से है? ये जो आँख में कोई बर्फ़ सी है जमी हुई, तो ये किस लिए? और ये जो दोस्तों में नई नई है कमी हुई, तो ये क्यों भला? और बड़ी खूबसूरत लाइन है आखिरी कि ये जो लोग पीछे पड़े हुए हैं फजूल में, ये जो लोग से पीछे पड़े हुए हैं फजूल में, इन्हें क्या पता इन्हें क्या खबर, इन्हें क्या पता इन्हें क्या खबर, किसी राह के किसी मोड़ पर जो इन्हें ज़रा, किसी राह के किसी मोड़ पर जो इन्हें ज़रा, कभी इश्क हो तो पता चले कि बिसाते जहाँ पे अजाब उतरते हैं किस तरह, शब व रोज़ दिल पे अताब उतरते हैं किस तरह, कभी इश्क हो तो पता चले। बहुत अच्छा। ये अख्तर नज़म साहब की नज़म है, बड़ी पुरानी, बड़ी अच्छी, बहुत खूबसूरत लिखने वाले हैं जी। बहुत बहुत शुक्रिया। एक कॉल हमारे साथ है जी। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम अस्सलाम। नदीम हुसैन खोकर साहब, हजूर कैसे हैं आप?
अल्हम्दुलिल्लाह, जबरदस्त। आपने मुझे तो जो मैंने वो पढ़ने की कोशिश करनी थी ना, वो सब भूल गया मुझे। अच्छा, कितना मतलब जबरदस्त आपने कलाम सुनाया, और स्टाइल भी तो आपका माशाल्लाह अच्छा है। तो बहुत बहुत शुक्रिया महफिल भी माशाल्लाह जवां है। हमारी कमल साहिबा भी आई हुई हैं, उनको तो देखने से ही इंसान टहक जाता है। माशाल्लाह माशाल्लाह। थैंक यू। कमल साहिबा पहचानती हैं आप मुझे? जी आप कुछ थोड़ा सा तारुफ करवाइए। अरे तारफ तो मेरा है ही नहीं, तारफ तो होता है बड़े लोगों का, मैं तो एक आम सा इंसान। माशाल्लाह। चले आप इतना कह दीजिए कि तारीफ उस खुदा की जिसने हमें बनाया। अच्छा, उसने अच्छा बनाया होगा मेरे ख्याल में, वो बड़ा बड़ा रहीम है, वो बनाता ही अच्छा है बंदे को। बिल्कुल। तो कम साहब आपके जो अपना ओल्डम आपके साथ वाली में कुर्सी पे, पंजाबी कहते हैं कुर्सी में जो बैठा है जी। अभी ओल्डम में जो हमने प्रोग्राम करवाया था उसमें ओल्डम बिल्कुल वाले साथ में। मुशायरे में अच्छा नेक्स्ट जो आपकी कुर्सी थी ना, उसमें मैं बैठा हुआ था। आप मेरी कुर्सी पर बैठे थे। बिल्कुल आपके साथ बैठे हुए आपके थे। मैंने मार खानी है, आप लाहौर के हैं, मैंने मार खानी है, तो वो फिर अंदर का पंजाबी बाहर आएगा। सही तो बात। शाइस्तगी तो शाइस्तगी और जो चाशनी होती है वो तो उर्दू में होती है, क्योंकि कोई शक नदीम नहीं है, लेकिन साहब अंदर तो पंजाबी बहुत सी का महफिलों में थोड़ा हाजिरी दिया करते दबंग होता है ना। अच्छा माशाल्लाह। चले और ऐसे ही सुनाइए क्या बंदों हाल से महफिलों की रौनक बढ़ती है हैं। ना। बिल्कुल बिल्कुल बड़े है? अक्सर मेरी आपकी मुलाकात होती रही है। अपना अपना क्या नाम है, लॉन्ग हाउस साइड वाली जो हाँ बिल्कुल। लाइब्रेरी बिल्कुल, में प्रोग्राम होते हैं। लाइब्रेरी में होते रहते हैं मुशायरे, तो मैं हर मुशायरे में पाई जाती हूँ। बिल्कुल बिल्कुल हाँ, सही। नहीं आप तो हैं ही, आप हैं ही ऐसी। मुशायरों की शान है जी आप। बिल्कुल। जी मैंने कहा जी मोहतरमा मुशायरों की शान है आप तो। आपको नहीं, वो मैं है ही इस बारे में कोई इनको भी और आपको भी एक छोटा सा बड़ा खूबसूरत बात बताती हूँ। जी मेरे एक कज़न आए पाकिस्तान से। उनको किसी ने, अभी वो मुझसे नहीं थे आकर मिले, तो उनको किसी ने कहा चलो यार आज मैं तुम्हें मुशायरे में ले चलता हूँ। उन्होंने बल्कि कहा कि मैं किसी मुशायरे में जाना चाहता हूँ। तो वो शख्स कहता है यहाँ पर जी आपने मुशायरे में जाना तो है, लेकिन हर मुशायरे में आपको बस एक ही शायरा मिलनी है। तो उनका नाम है नगमाना कंवल। तो वो बड़ा हंसे, कहने लगे मैं दरअसल उसी के लिए जा रहा हूँ। राइट। वो जी और तो इत्थे कोई शायरा है ही नहीं ना, अच्छा, इत्थे बस हर मुशायरे चो ही पाए जाते हैं। ठीक है, ये भी एक तारुफ है। लेकिन कमल साहब बात ये है कि मुझे पता है कि आपने, मैंने एक बार एक गजल पढ़ी थी तो आपने इसकी तारीफ की तो मैं बड़ा खुश हुआ था। जी तो आप फिर पढ़िए, मैं फिर तारीफ करती हूँ। कुछ सुनाइए ना नहीं, वो नदीम साहब। पुरानी है, अब नई और को सुना देता हूँ आपको। चले जी, जरूर। कुछ लेकिन अच्छा। आपने जो एक बड़ी फलसफियाना बात की, माशाल्लाह जो शायर होते हैं वो बड़े डीप थिंकर और बड़े उनके अंदर की बात, जो लोगों के अंदर की ज़हनियत की और नेचर की बात होती है, वो शौरा के मुंह से निकलती है। आपने ये जो कहा कि जो इंसान वापस आ रहा होता है, यानी कि अपनी जिंदगी के सफर से, यानी कि जब आप फरमाई थी कि वालिदा की कुछ ऐसी बातें जो आप पुरानी बातों में हाँ खुद बहुत मुंह से निकल जाती उसके मुंह से निकलती थी, तो आप जब उसमें जवानी होती है, आप मर्द हो या औरत हो, तो वैसे माँ बाप का वैसे ही है, मजाक बनाते हैं उस वक्त, अम्मा ये क्या कहा तुमने। लेकिन जब इंसान बजाते खुद थोड़ा मैच्योरिटी में आता है ना, तो उन चीजों में, उन बातों में इंसान को लुत्फ इतना आता है और उसकी जुबान को इतनी लज्जत मिलती है कि इसका कोई भी नेबल अंदाजा नहीं कर सकता इस बात। जी हाँ इस बात का कोई अंदाजा नहीं कर सकता जितनी लज्जत उसमें मिलती है। बिल्कुल सही नहीं कर कहा। सकता। मैं आपको बता रहा हूँ कि मेरे वाले साहब अल्लाह जन्नत नसीब करे बड़े क्यूट आदमी थे, हाँ, तो बैठने का, उनके साथ रहने का मौका नहीं मिल सका, लेकिन कभी उनसे मुलाकातें जिंदगी में हुई थोड़ी बहुत, तो उनकी अदाएं, उनकी बातें अब भी अंदर से बाहर आती हैं और हम कभी हरकत करते हैं तो पता महसूस होता है कि उनके अंदर का वो हमारे जिस्म में वालिदैन तो अपने अंदर ही मौजूद होते हैं ना आपके। जी बिल्कुल बिल्कुल होते हैं। तो ये चीजें जो ना कम लोग समझ सकते हैं, जो कि आज जैसे आप जो फरमा रहे हसास थे, लोग हैं वो तो समझते हैं, वो अपनी जड़ों से वाबस्ता रहते हैं, इसीलिए दुनिया कायम है अभी तक। जब आप फरमा रही थी कि ये जो अब इंग्लिश की जो जड़ें आ गई हैं हमारी जिंदगियों में, जो हम डिवाइड हो चुके हैं, अपना वो कहते हैं रूल एंड डिवाइड जो हो रहा है हमारे जी साथ, बिल्कुल। तो उसमें आके हमारे साथ बड़ी ज्यादती भी हो रही है। ये नदीम साहब, मेरे बच्चों को तो घर में इंग्लिश बोलने की इजाजत ही नहीं है। नहीं, घर ये में तो है, सब इसमें उर्दू कोई शक बोलते हैं इस तरह, लोग हैरान होते हैं मेरे बच्चों को देख के कि ये माशाल्लाह। भाई इधर के पढ़े लिखे बच्चे, इधर के बाल बच्चे।
تو یہ ہے کہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کو بڑی مطلب ان کو ان کا زبان جو ہے نا ان کا انداز گفتگو بھی بڑا اچھا ہوتا ہے کہ بندہ صحیح نہیں کر سکتا کہ یہ لوگ بچے یہاں کے ہیں. میرے کافی سارے کزن جو ہے نا وہ بڑی ٹپیکل پنجابی ہے وہ سارا, لیکن خیر بقی کے ساتھ ساتھ ان کا لائف اسٹائل ڈفرینٹ ہوتا ہے. اس میں اللہ بالکل اسی طرح ہے نا جی, جیسے آپ گھر کا ماحول انوائرمنٹ بچوں کو دیں گے, بچے اسی طرح پھر وہ پک کرتے ہیں. اب ہم جو فخر کر رہے ہیں نا بچوں والدین کی پنجابی کو بول کر سکون محسوس کر رہے ہیں, تو آج اگر ہم اپنے بچوں کو اردو پڑھا رہے ہیں گھر میں یا ان کو اردو کی نہج پر چلنا سکھا رہے ہیں, تو جب ہم نہیں ان کے درمیان ہوں گے یہ تو انگلش معاشرے میں ہی رہیں گے. بالکل صحیح بات. لیکن جب وہ بھی میچورٹی کی طرف لوٹیں گے تو وہ پھر اسی زبان کی طرف لوٹیں گے, اپنی اصل کی طرف لوٹیں گے. کم از کم ان کو جو بچوں کو یہ جو ساری اپنا یہ ہمارے رشتوں کی جو تقدس اور وغیرہ یہ ساری چیزیں جب تک آپ ان کے ساتھ استعمال نہیں کریں گے, ان کی ویلیوز نہیں بتائیں گے, تو اینڈ آف دی ڈے آپ ساری چیزیں اسپوائل کر دیں گے. صحیح بات. تو پھر وہی چاند پاؤنڈ پکڑے ہوں گے آپ نے اور وہ دیوانہ وار جو ہے نا کہ اسٹریس ہو جائیں گے اور کبھی تو ہماری شناخت خراب ہو جائے گی. شناخت تو ندیم صاحب, آج اس پروگرام کے توسط سے ان تمام باتوں کے تذکرے سے دراصل یہ پروگرام بھی وہی خدمت کر رہا ہے, یہ تذکرے کے ذریعے سے کہ ہم اپنا آپ جو ہے, اپنا کلچر جو ہے, اپنی زبان جو ہے وہ جاری رہے. ندیم صاحب آپ کی کال کا بہت بہت شکریہ, آپ نے کال کی, آئندہ بھی آپ ہمیں کال کیجیے گا, بڑی حوصلہ افزائی ہوتی ہے. آپ کے لیے 2 اشعار میں آپ کی نظر کرنا چاہتا ہوں. میں نے بھی کچھ سنا. اچھا جلدی کیجیے نا, پھر آپ جلدی کیجیے. باتوں میں لگایا نا آپ ایسا کریں, مجھے آپ چھوڑی دے رہے آپ, کیونکہ آپ اتنا کیوٹ کلام سنا رہی تھے اور اتنے آپ کے پیارے کپڑے پہنے ہوئے ہیں, میں تو اسی کو دیکھ کے خوش ہو رہا ہوں. اور کمل صاحبہ اتنی بند صبر کے آئی ہیں تو طبیعت ٹھیک ہو گئی ہے. بہت بہت شکریہ جی, بہت بہت شکریہ. میری تو یہ روٹین ہے, میں اسپیشل تو نہیں. ہاں اسپیشل نہیں ہے. اللہ کرے مجھے ہمت آ جائے اور میں بھی اپنے آپ کو پہچان لوں. بیچ میں نے اپنا کھو دیا تھا تھوڑا سا. کوئی بات نہیں. چلے اپنا اچھا یہ زندگی کو بھرپور انداز میں گزارنا چاہیے. بالکل صحیح, بہت شکریہ جی. کہ دانہ خاک میں مل کر گل و گلزار ہوتا ہے. آپ نے کھویا نہیں, آپ نے آپ مجھے بائے بائے کر لیں. جی بہت شکریہ آپ کی کال کا, بائے بائے, بہت شکریہ آپ کی کال کا. اللہ حافظ. وہ ایسا ہے کہ تو نہیں ندیم صاحب, تو نہیں تو کوئی تجھ سا ہوگا, تو نہیں تو کوئی تجھ سا ہوگا, کچھ تو جینے کا بہانہ ہوگا, کچھ تو جینے کا بہانہ ہوگا. اور ہم نے سمجھا تھا حقیقت جس کو, ہم نے سمجھا تھا حقیقت جس کو, وہ کوئی خواب تمنا ہوگا, وہ کوئی خواب تمنا ہوگا. اور آج تک میں جو تجھے چھو نہ سکا, تو بھی شاید میرا سایہ ہوگا, تو بھی شاید میرا سایہ ہوگا. اور سانس میں ڈابتی لہروں کے ترنگ, یہ مجھے کس نے پکارا ہوگا, تو نہیں تو کوئی تجھ سا ہوگا, کچھ تو جینے کا بہانہ. تو نہیں تو تیری تصویر سے ہی, واہ واہ واہ, شام کی صبح سے تعبیر سے ہی, شام کی صبح سے تعبیر سے, تو نہیں تو تیری تصویر سے ہی. بہت خوب, اس کو کہتے ہیں جی ترکی بترکی. ہاں مگر مجھے اپنے ایک لکھا اتنا کچھ ہے, کم از کم 1000 سے اوپر میں نے نظمیں فصلیں لکھی ہیں. ظاہر ہے جی آپ کی, تو وہ مجھے پوری یاد نہیں رہتی, مگر جیسے موقع آتا ہے تو میرے اندر سے وہ 1-2 شعر جو ہیں. اب تو آپ کی 11ویں کتاب پہ کام. جی 11ویں کتاب تقریباً مکمل ہے وہ, اور مکمل وہ اس طرح نہیں ہو رہی کہ جب بھی میں وہ لکھنے بیٹھتی ہوں 2-4 چیزیں اور اتر آتی ہیں, پھر وہ میں سوچتی ہوں کہ یہ ان کا حق زیادہ بنتا ہے. آپ اپنی آمد کی زیادتی سے خوفزدہ ہیں. لوگ پریشان ہو گئے ہیں کہ تم یہ کتابیں کس طرح اتنی زیادہ لکھتی ہو. مجھ سے اکثر لوگ سوال کرتے ہیں کہ یہ کیا ماجرا ہے, اتنی کیوں آپ کے اوپر اتر رہی ہے اللہ کی مہربانی شاعری. تو میں نے کہا کہ میں اس بارے میں جواب دہ نہیں ہوں, یہ تو قدرت کی دین ہے. بہت شکریہ. اچھا اردو زبان کا تذکرہ اب آپ سے اب آپ کلام سننا ہے ہم نے, وقت چونکہ بہت تھوڑا رہ گیا ہے, تو اردو زبان کے حوالے سے انشاءاللہ مزید. اور میرا ہمسفر باہر بیٹھا ہے, میں ان کی بڑی مشکور ہوں جو کہ یہاں تک مجھے لے کر آتے ہیں. ہم بھی ان کے بڑے مشکور ہیں جی, اور وہ ان کی بڑی قربانی ہے, وہ نیند کے بڑے پیارے ہیں.
صحیح بات ہے. اور شیخ صاحب ہم آپ کی اس قربانی کی بڑی قدر کرتے ہیں. آپ نے ہم پہ بڑا کرم فرمایا ہے کہ آج آپ محترمہ کو یہاں ہمارے پروگرام کے لیے بنفس نفیس لے کر آئے ہیں. آپ کا جناب ہم براہ راست شکریہ ادا کر رہے ہیں. قبول فرمائیے. یہ اردو زبان کو اب آپ کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ وہ اصل میں اب ہمارے پاس اتنا وقت نہیں ہے کہ ہم اردو کو مزید چھیڑیں، کیونکہ یہ بالکل اسی طرح ہے کہ تو نے چھیڑا تو کچھ اور بکھر جائے گی. چلے اس کو یہیں پر کلام موقوف کرتے ہیں انشاءاللہ. یار سلامت صحبت باقی. بالکل. تو پھر آئیں گے. اب آپ سے کلام سننا ہے ہم نے. اب آپ ہمیں کچھ کلام سنائیں. جلدی سے آپ کو بالکل سناتی ہوں، چونکہ آپ نے اپنی پسند بتائی تھی، آپ کس طرح کی شاعری پسند کرتے ہیں، تو اس میں بھی 2 قسم کے پہلو ہیں. جی جی. تو یہ ایک نظم ہے کہ میرے دل کے لہو میں انگلیاں تم جو ڈبو لیتے. واہ. میرے دل کے لہو میں انگلیاں تم جو ڈبو لیتے تو ایک تصویر بن جاتی. یہی تو ایک سپنا تھا، تمہارا کیا بگڑنا تھا اگر تقدیر بن جاتی. واہ. اور محبت کے فسانوں میں گئے گزرے زمانوں میں کوئی رانجھا اگر ہوتا یہ اس کی ہیر بن جاتی. محبت کے فسانوں میں گئے گزرے زمانوں میں کوئی رانجھا اگر ہوتا یہ اس کی ہیر بن جاتی. اور یہی تصویر جب سجتی کہیں اونچے ایوانوں میں کسی کا پیٹ بھرنے کی کوئی تدبیر بن جاتی. واہ واہ. اگر تصویر بن جاتی نئی سچائیاں جنتی ضرورت کو یاں کرتی. میرے دل کے لہو میں انگلیاں تم جو ڈبو لیتے بہت خوب. تو ایک تصویر بن جاتی. واہ واہ. بہت خوب بہت خوب. بہت خوبصورت کلام ہے. کچھ اور بھی مرحمت فرمائیے. چلیں یہ جو فلیپ کے اوپر ہے باہر میں یہ آپ کی نظر کرتی ہوں. یہ دراصل اس کی تھوڑی سی وجہ ہے، کسی کو ڈیورس ہوئی تھی تو یہ اس عورت کے تاثرات میں نے اپنے الفاظ میں بیان کیے ہیں کہ جب کسی اور کو پہلو میں جگہ دی ہوگی، جب کسی اور کو پہلو میں جگہ دی ہوگی، میری تصویر بھی ٹیبل سے ہٹا دی ہوگی. ارے واہ واہ واہ. اور نئی دلہن کی طرح تم نے سجا کر کمرہ میری ہر چیز پہ زنجیر لگا دی ہوگی. اور کسی مجرم کی طرح ذکر کیا ہوگا میرا، جھوٹ سچ کوئی کہانی بھی سنا دی ہوگی. واہ واہ. اور تیرے آنگن سے میں انجان بنی گزری ہوں، تیرے آنگن سے میں انجان بنی گزری ہوں، زرد پتوں نے میری چاپ سنا دی ہوگی. ارے واہ. جب کسی اور کو پہلو میں جگہ دی ہوگی میری تصویر بھی ٹیبل سے ہٹا دی ہوگی. واہ واہ واہ. بہت خوب، بہت خوبصورت جی. ناظرین اب ہمارے پاس کال لینے کا ٹائم بالکل نہیں رہا کیونکہ پروگرام کا اختتام ہوا چاہتا ہے. چند منٹ باقی ہیں پروگرام کو سمیٹنا ہے. محترمہ ہمارے ساتھ موجود ہیں نغمانہ کمل شیخ صاحبہ. ہر لحاظ سے آپ کی شخصیت بڑی حسین ہے، آپ کا کلام ماشاءاللہ بڑا حسین ہے. 10 کتابیں آپ لکھ چکی ہیں، 11ویں پہ کام ہو رہا ہے اور یہ سلسلہ جاری ہے. اس کی انتہا تو کہیں نہیں، ابتدا تو عرصہ ہو چکی ہے اور ان سے انشاءاللہ پھر بھی ہماری ملاقات رہے گی. اچھا، پروگرام کے آخر میں کوئی خاص بات، کوئی خاص حوالہ جو آپ ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہیں ناظرین کے لیے، کوئی خاص بات؟ خاص حوالہ میں خواتین کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گی اور یہ میں کتاب بھی آپ کو پیش کرنا چاہوں گی. سب سے پہلے تو آپ کا حق بنتا ہے. بہت شکریہ. تو خاص حوالہ یہ ہے کہ خواتین جب ادب کے میدان میں اترتی ہیں تو ان کے راستے میں بہت ساری رکاوٹیں آتی ہیں کیونکہ یہ مردوں کا زمانہ ہے. میں صاف بات کروں گی، ہمیشہ سے ہی رہا. اور بہت ساری گھر سے لے کے باہر تک کہیں بھی جائیں گے، لیکن اگر آپ کا جذبہ سچا ہے، صادق ہے، تو آپ کو کوئی بھی توڑ نہیں سکتا اور آپ کو آگے بڑھنے سے کوئی نہیں روک سکتا. تو یہ میں آپ کی نظر کرتی ہوں. اس میں بہت سارا عارفانہ کلام ہے اور جس طرح کا آپ کا ٹیسٹ ہے اس میں میں انشاءاللہ آپ کو دوسری کتابیں بھی پیش کروں گی. تو یہ ہے پاگل پن کا روگ. یہ جو عشق کا روگ ہے یہ پاگل پن کا روگ ہے. تو بہت شکریہ جی. بہت بہت شکریہ جی. بہت بہت شکریہ جی. یہ انشاءاللہ ہمارے ساتھ رہے گی، آپ کی یاد ضرور. تو اس میں سے گاہے بگاہے آپ پاگل پن کا روگ، یہ محترمہ صاحبہ نے ہمیں کتاب ہمارے پروگرام کے لیے آپ لے کر آئے ہیں جی. بہت بہت شکریہ. شکریہ ادا کرتی ہوں انڈیا ڈیجیٹل والوں کا بھی اور ساری ٹیم کا. سب مجھے جانتے ہیں بے شمار. جب سے یہ شروع ہوا ہے پہلے پروگرام سے لے کر اب تک میں ہر پروگرام کا حصہ رہی ہوں اور آئندہ بھی رہیں گے. آپ کی بھی انشاءاللہ میں جیسے آپ آواز دیں گے اپنی بہن کو میں ضرور انشاءاللہ. مجھے بڑی خوشی شکر ہوتی ہے. گزار ہوں آپ کی. آپ نے بہت عزت دی، اس قابل سمجھا.
بہت بہت شکریہ جی. میں آخر میں ڈی ایم ڈیجیٹل کی ٹیم کی جانب سے، تمام سٹاف کی جانب سے، اپنی جانب سے، میں اور چیئرمین ہمارے ڈاکٹر لیاقت صاحب کی جانب سے، جنہوں نے یہ بہت خوبصورت پروگرام جو ہے اس کو جاری رکھنے کی ہدایت کر رکھی، اور میں بھی اس پروگرام کو ناظرین آپ کے لیے اور ان لوگوں کے لیے خاص طور پر جن کو اردو زبان سے، اردو شاعری سے اور اصناف شاعری سے خاص طور پہ شغف ہے، ان کو ان سے دلچسپی ہے، آپ ہی کے لیے یہ پروگرام میں ترتیب دیتا ہوں. اور آخر میں میں چند اشعار آپ کے اور ناظرین کی، ایک بہت خوبصورت شاعر عبدالحمید ادم صاحب ہوئے ہیں، ان کے چند اشعار ہیں کہ غم ہائے روزگار میں وہ دلکشی نہیں، غم ہائے روزگار میں وہ دلکشی رہی، کہ دنیا کی ہر خوشی سے ہمیں دشمنی رہی. اور ایک بڑا مشہور شعر ہے یہ کہ صرف ایک قدم اٹھا تھا غلط راہ شوق میں، صرف ایک قدم اٹھا تھا غلط راہ شوق میں، منزل تمام عمر ہمیں ڈھونڈتی رہی. بہت خوب. منزل تمام عمر. اب میری رگیں پھڑک رہی ہیں آپ کے اشعار پر، اور پروگرام کا وقت ختم ہو چکا ہے. ایک شعر آپ سنا سکتی اگر ہے. کہ صرف بس ایک جفاکار قدم اٹھا تھا. واہ. صرف بس ایک جفاکار قدم اٹھا تھا، میری تقدیر نے ہجرت کی سزا دی مجھ کو. ارے واہ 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 واہ، بہت خوب، بہت خوبصورت جی. ناظرین، پروگرام کا وقت آج دل تو یہ کر رہا تھا کہ یہ پروگرام چلتا رہے، لیکن پروگرام کا وقت جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے، لیکن تشنگی باقی ہے، اور یہی میں چاہتا ہوں کہ یہ تشنگی اگلے پروگرام تک رہے. آج کا یہ پروگرام آخر میں ایک اور بڑی شخصیت جو آج سے 3-4 دن پہلے ہم سے جدا ہوئی ہے، جد و جہد کی علامت، اور پوری دنیا میں انہوں نے اپنی جد و جہد سے اس بات کو ثابت کیا ہے کہ آج کا دور غلامانہ دور نہیں رہا. میرا اشارہ نیلسن منڈیلا کی طرف ہے. میں ان کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں اس پروگرام کے حوالے سے، اپنی طرف سے، اپنی ٹیم کی جانب سے، اور تمام دنیا کے جو جد و جہد کرنے والے لوگ ہیں ان کی جانب سے، کہ انہوں نے اس دنیا کو جو آج کے دور میں جو پیغام دیا ہے اپنی جد و جہد کے، اور بڑے سادہ الفاظ میں، کہ دنیا میں کوئی بھی کام مل جل کر ہو سکتا ہے، دنیا میں کسی بھی لعنت سے چھٹکارا حاصل کیا جا سکتا ہے، بشرطے کہ ہمارا ارادہ مصمم ہو. بہت بہت شکریہ ناظرین، آپ سب کا بہت شکریہ. محترمہ نغمانہ کنول شیخ صاحبہ، آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ رات کے اس پہر اس پروگرام میں تشریف لائے ہیں. تھینک یو. اور میں آخر میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتے ہوئے بابا جی اشفاق احمد صاحب کے قول سے میں ہمیشہ پروگرام کو ختم کرتا ہوں. بابا جی ہمیشہ یہ کہا کرتے تھے کہ آسانیاں بانٹیں دوسروں میں، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا. بہت بہت شکریہ ناظرین. انشاءاللہ اگلے ہفتے کسی اور مہمان کے ساتھ اسی وقت اسی دن آپ کی خدمت میں غزل شب پروگرام لے کر پھر حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اور اپنے عزیزوں کا خیال رکھیے گا، ان لوگوں کا جو آپ کا خیال رکھتے ہیں، اور ان کا بھی جو اپنا خیال نہیں رکھ پاتے، جو آپ کا خیال نہیں رکھ پاتے کسی بھی وجہ سے، ان سب کا ڈھیروں خیال رکھیے گا. بہت بہت شکریہ. شب بخیر. والسلام علیکم.